बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए मेरे पाकिस्तानियों पूरे 3 साल और 1 दिन हो गया है। तो 3 साल से ज़्यादा अरसा हो गया इमरान खान साहब जेल में बंद हैं। बुशरा बीबी को भी आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 832 दिन हो चुके हैं। और आज जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो की अदालत में केस लगे हुए थे। और हम सबको पता है कि ये दरख्वास्त जो है इमरान खान की बहन अलीमा खानम की तरफ से और बुशरा बीबी की बेटी मुबशरा मानिका की तरफ से लगी हुई थी। और इन दरख्वास्तों में ये कहा गया था कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में और बुशरा बीबी को भी कैद तन्हाई में रखा हुआ है। और 30 जून के बाद अब 6 अगस्त को जो है वो समाअत हुई है। और समाअत के अंदर नैब की तरफ से भी लोग पेश हुए। इसके साथ साथ अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट आए हुए थे, एडवोकेट जनरल और प्रोसिक्यूटर जनरल मौजूद थे। और दूसरी तरफ से इमरान खान की बहन अलीमा खानम की तरफ से और मुबशरा मानिका जो बुशरा बीबी की बेटी हैं उनकी तरफ से बैरिस्टर सलमान सफदर पेश हुए। और आप देखें कि जो रिपोर्ट पेश की गई, हम सबको पता है कि 9 माह से ज़्यादा का अरसा हो गया है इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा हुआ है। ना वकला से मिलने दिया जाता है, ना उनकी फैमिली से मिलने दिया जाता है, ना निजी डॉक्टरों से मिलने दिया गया है। तो भरपूर तरीके से झूठ बोला गया नैब की तरफ से, अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट की तरफ से और एडवोकेट जनरल और प्रोसिक्यूटर जनरल जो थे उनकी तरफ से भी जो मौक़िफ़ अपनाया गया। तो उन्होंने तो कहा कि जी हमने कोई कैद तन्हाई में नहीं रखा हुआ है इमरान खान साहब को और कोई ऐसा कानून नहीं है। और वहाँ पर जो है वो हमने सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान साहब की हिफाजत के लिए जो है वो पहरेदारी रखी हुई है। और वहाँ पर जो है जी उनका रोज़ाना ब्लड प्रेशर चेक किया जाता है, वो बिल्कुल सही हैं। तो इतना झूठ बोला, मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या झूठ बोले, और सफ़ेद झूठ जो बिल्कुल जो है वो धोखा देने की कोशिश की। तो पहली बात यह है कि खुद जब बैरिस्टर सलमान सफदर जो है फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बन के गए थे, जब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद जस्टिस याहिया अफरीदी के कहने पर जब वो गए थे और वहाँ पर इमरान खान से जब मुलाकात हुई थी तो उन्होंने खुद रिपोर्ट जमा कराई थी कि 85% इमरान खान साहब की आंख ज़ाया हो गई है। तो एक दफ़ा वो दरमियान में मिले, वो भी जो है फ्रेंड ऑफ कोर्ट बन के गए। और एक दफ़ा जो है वो अलकादिर केस के सिलसिले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डोगर की तरफ से जो गए थे, वो 65 मिनट की मुलाकात थी। और उस मुलाकात के अंदर भी जो है वो इमरान खान सिर्फ यही कहते रहे कि मुझे कैद तन्हाई में रखा हुआ है, मुझे किसी से नहीं मिलने दिया जा रहा। और उसको भी उन्होंने आके कोर्ट के अंदर बता दिया था। तो पहली बात यह है कि इमरान खान की आंख के बारे में जो है वो अडियाला जेल का सुप्रिटेंडेंट तो बोला ही नहीं, उसने बताया ही नहीं कि 5 दफ़ा हम जो है रात के अंधेरे में किस तरह इमरान खान को लेकर गए, उसका जिक्र ही नहीं किया। बुशरा बीबी की 2 दफ़ा आंख की सर्जरी हो चुकी है, उसका जिक्र नहीं किया। उन्हें अस्पताल ले जाया गया है, सिर्फ जी ब्लड प्रेशर उनका नॉर्मल है। तो एक ये झूठ। दूसरा ये कि कोई रिपोर्ट, कोई रिकॉर्ड नहीं पेश किया गया कि इमरान खान को किस किस से मिलाया जाता रहा है, और ना जो है वो उनकी बेटों से उनकी जो कॉल पे बात कराई जाती है उसका रिकॉर्ड पेश किया गया। हम सबको पता है कि 10 माह से 40 से ज़्यादा मरतबा हो गया है कि इमरान खान की बहनें जो है वो हर मंगल के दिन 2 बजे से रात 10 बजे तक अडियाला के बाहर बैठी रहती हैं इस उम्मीद के साथ कि उन्हें मिलाया जाए। तो उन्हें तो नहीं मिलाया गया। 300 से ज़्यादा इमरान खान साहब पर झूठे केसेस हैं। तो उन केसेस में जो है वो इमरान खान साहब से जो है मशवरा करने के लिए वकला ही नहीं मिल सकते इमरान खान साहब से, उनके निजी डॉक्टरों को नहीं मिलने दिया जाता, उनकी सियासी जमात के लीडरों को नहीं मिलने दिया जाता। तो ये तो सफ़ेद झूठ कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई और क्या होती है। क्या आप मुझे बताएं कि हिफाजती इक़दामात करने के लिए क्या किताबें देना जो है वो हिफाजत के अंदर आता है? क्या टीवी को ऑन करना हिफाजत के अंदर आता है? क्या उनको रेडियो की सहूलत देना जो है वो हिफाजत के दायरे में आता है? लोगों से दूर आपने तो बहाना कर दिया कि जी वो वज़ीर आज़म है, उनकी सिक्योरिटी के लिए बुशरा बीबी खातून अव्वल रह चुकी है उनकी सिक्योरिटी के लिए। लेकिन क्या वो किताबें जो है वो
اس دفعہ پھر وہ لے کر گئی ہیں. اس سے پہلے بھی کتابیں وہ پہنچانے کی کوشش کرتی رہی ہیں ان کی فیملی وکلا، لیکن کتابیں تک نہیں دی جاتی. تو اتنا زیادہ جھوٹ ہم سب کو پتہ ہے، کسی کو نہیں ملنے دیا جا رہا، کوئی رابطہ نہیں ہے عمران خان صاحب کا، کوئی انہیں باہر کی اطلاع نہیں پہنچ رہی. پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کے جو ہے وہ چیئرمین ہیں، بانی، انہوں نے یہ پارٹی بنائی تحریک انصاف. پاکستان کی سب سے بڑی مومنٹ جو ہے وہ تحریک آزادی کے بعد جو ہے یہ تحریک انصاف ہے، اور پاکستان تحریک انصاف دنیا کی 10ویں بڑی جماعت ہے. اس کے لیڈر کو مشورہ تک دینے کے لیے اپنی جماعت سے نہیں ملایا جاتا، اور ان کی نجی ڈاکٹروں کو نہیں ملایا جاتا، ان کی فیملی سے نہیں ملایا جاتا. تو فیملی سے ملانے میں کیا سیکیورٹی ہے؟ تو یہ تمام وہ جھوٹ آج بولے گئے، اور اس پہ جو ہے وہ تفصیلاً آ کے بعد میں علیمہ خانم نے بھی میڈیا سے بات کی، اور بیرسٹر سلمان صفدر نے بھی تمام حقائق بتائے کہ یہ کس طرح جو ہے وہ دھوکہ دینے کی کوشش کی گئی ہے کورٹ کو، اور عمران خان صاحب کو جو ہے وہ قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، بشرا بی بی کو بھی قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، ملنے نہیں دیتے. تو یہ وہ خوف ہے میرے پاکستانیوں، جو آپ یاد رکھنا کہ جو بزدل ہوتا ہے وہ ہمیشہ سے جو ہے ظالم ہوتا ہے. اس سے کہ وہ اندر سے اس کا جو فیئر ہوتا ہے، اس کی پرسنالٹی کے اندر جو ایک خوف ہوتا ہے اور ڈرپوک جو ہوتا ہے، تو وہ اپنے آپ کو بہادر دکھانے کے لیے جو ہے پھر ظلم کا سہارا لیتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ آرمی چیف ہے اس ٹائم عاصم منیر، جو اپنے آپ کو فیلڈ مارشل انہوں نے بنا لیا ہے، اور ایکسٹینشن اب آپ کو پتہ ہے 4 سال کا عرصہ ہو گیا ہے ان کو بھی آئے ہوئے. تو اس میں انہوں نے ایک ہی حربہ استعمال کیا کہ خوف پھیلا دو، ڈرا دو لوگوں کو، مارو لوگوں کو، 10,000 لوگ بھی مر جائیں گے تو کچھ نہیں ہوگا. اور اپنے آپ کو جو ہے وہ کہ بس میں صرف جو ہے نا رول آف لا پہ یقین رکھتا ہوں، اور پاکستان کا جو ہے میں محافظ ہوں، ہم جو ہے وفادار ہیں، یہ باقی غدار ہیں. تو یہ سارا ڈرامہ کر کے، ہماری ماؤں بہنوں کے دوپٹے کھینچ کے، کاروبار توڑ کے، گھر توڑ کے، لوگوں کو بے گناہ جیلوں میں بند کر کے، نوجوانوں کو شہید کر کے، ان کا خیال تھا کہ شاید وہ جو ہے پاکستان میں یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو آزادی کی تحریک ہے اس کو ختم کر دیں گے، کچل دیں گے بوٹوں کے نیچے. لیکن میرے پاکستانیوں، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں، جس طرح آپ نے وفا دکھائی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، اتنے ظلم جبر کے باوجود جو ہے وہ لوگوں نے ووٹ ڈالا تھا 8 فروری 2024 کو، اور ان کا جو ہے پردہ چاک کر دیا تھا بالکل. جو یہ جھوٹ پر مبنی جو ہے یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں، یہ جو آرمی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کے کندھا استعمال کر کے اپنے آپ کو بچاتی ہے، اور سیاست دانوں کو کہتی ہے کہ ایک دوسرے کو گالیاں دو، آپ مسلم لیگ نون کو گالی دو، پیپلز پارٹی کو دو، آرمی اسٹیبلشمنٹ کا نہیں بولنا، آپ نے آرمی چیف کا نام نہیں لینا ہے، سیکٹر کمانڈر کا نام نہیں لینا ہے. اور یہ ثابت ہوا جب عمران خان صاحب کو گولیاں لگیں وزیر آباد کے بعد، جب آزادی مارچ میں عمران خان صاحب وزیر آباد پہنچے اور ان کو جو ہے وہ مارنے کے لیے گولیاں چلائی گئیں اور زخمی تھے. وہ اس قاتلانہ حملے کے بارے میں جب عمران خان صاحب نے FIR درج کروانا چاہی، اور اس کے اندر جو ہے وہ نام دیا فیصل نصیر کا، تو اس وجہ سے FIR تک نہیں کٹی. ہماری پنجاب میں حکومت تھی میرے پاکستانیوں، سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب، تو وہ FIR درج نہیں کرا سکے. تو یہ آرمی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کہتی ہے کہ ہمارا نام نہیں لو. تو یہ سب کچھ کے باوجود جو ہے وہ عوام نکلی ہے، ساتھ کھڑی ہے. جتنے بھی سرویز ہو رہے ہیں پاکستان کے اندر، یہ آرمی اسٹیبلشمنٹ خود سروے کرواتی ہے. تو اس کے اندر سب سے پاپولر جماعت جو ہے وہ